अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए कैसे हैं आप सब, क्या हाल अहवाल हैं। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और आपके लिए नई कहानी के साथ हाज़िर हूँ। मैंने अभी फ़िलहाल ये इरादा किया है कि एक तो मैं ख़ुद से कोई कहानी चूज़ करके फिर शेयर करूँ। वो कहानी अच्छी बुरी किसी भी तरह की हो सकती है, क्योंकि बग़ैर रीडिंग किए तो हम ये डिसाइड कर नहीं सकते कि कहानी अच्छी है या बुरी है। आगाज़ अच्छा होता है, आगे जाते जाते कहानी एकदम पलटा खा जाती है। लेकिन मेरी कोशिश ये है कि आप लोगों के लिए अच्छी कहानियाँ ही लेकर आऊँ और कुछ ऐसी राइटर्स की कहानियाँ शेयर करूँ जिन्हें मैंने पहले नहीं पढ़ा। हो सकता है आप लोगों ने भी ना सुना हो, तो मैं ऐसी कहानियाँ भी शेयर करना चाहती हूँ। और दूसरी ये कि मैं थोड़ा सा जो है वो लाइट कहानियाँ शेयर करना चाहती हूँ। तवील कहानियाँ जो हैं वो बहुत अपलोड हो चुकी हैं, मतलब 20-20 और 30-30 एपिसोड की कहानियाँ जो हैं वो रेगुलर अपलोड होती हैं, तो थक जाते हैं आप सब इंतज़ार करते करते कि कहानी कब ख़त्म होगी। तो अभी मैं चाहती हूँ कि थोड़ी सी शॉर्ट कहानियाँ शेयर करूँ। उसके बाद मैंने तवील नावल भी जो हैं वो 2 सेलेक्ट किए हुए हैं, तो इंशाल्लाह मैं वो भी बहुत जल्द शेयर करूँगी। लेकिन अभी हम कुछ छोटी कहानियाँ शेयर करते हैं। तो बढ़ते हैं हम आज की कहानी की जानिब। ये फरमाइशी कहानी नहीं है, ये मैंने खुद ही इसका इंतखाब किया है। तो देखते हैं कहानी कैसी होगी। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। कहानी का नाम है तू मेरा हो गया है। मुसन्निफ़ा है मोमिना जमील और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 1। शब-ए बारात थी। हवेली में हर तरफ चरागां था। सफ़ेद रंग की लाइट्स से सजी लाल हवेली इंतहाई दिलकश लग रही थी। वह छत पर इंतहाई इन्हमाक से दिए जलाने में मसरूफ़ थी। हर तरफ अगरबत्तियों की खुशबू फैली हुई थी। उसने रेशम की सफ़ेद मुकम्मल सादा शिफॉन की घेरदार फ़्राक ज़ेबतन कर रखी थी। लंबे घने सिल्की स्याह बाल कमर से नीचे आ रहे थे, जिन्हें उसने बिल्कुल आज़ाद छोड़ा हुआ था। कानों में लिबास से हमरंग चमकते हुए मोतियों के बाले, आंखों में मस्कारा और काजल उसके पुरनूर चेहरे पर मज़ीद निखार पैदा कर रहा था। सफ़ेद रंगत, गुलाबी होंठ, चमकती बड़ी बड़ी दिलकश आँखें, वह हुस्न का चलता फिरता मुजस्समा थी। तमाम तर दिए जलाकर दूर खड़ी अब वो छत का मुकम्मल जायज़ा ले रही थी। जगमगाती हुई सितारों से भरी रात उसे इंतहाई दिलनशीं लगी। फ़ौरन से हाथ में मौजूद मोबाइल का कैमरा ऑन करके बड़े शौक़ से सेल्फ़ी लेने लगी। माहिर माहिर बिटिया कहाँ रह गईं? बीबी साहिबा कब से बुला रही हैं। अभी 2-4 सेल्फियाँ ही तो ली थीं, जिनसे वो बिल्कुल गैर मुतमईन थी। रशीदा बुआ की आवाज़ पर तिल मिलाकर वो तेज़ी से सीढ़ियों की जानिब लपकी। एक तो ये बुआ को मेरे सिवा कभी कुछ नहीं सूझता, माहिर माहिर की रट लगाए रखती हैं। वह बड़बड़ाती हुई तेज़ी से जीना तकरीबन फलांग रही थी। सफ़ेद हील में जकड़ा पाँव अचानक फिसला। वो अगले ही पल उस दिलफरेब नशेमन की बाहों में झूल गई, जो शायद अपने कमरे से नहाकर निकला था। शलवार और बनियान में मलबूस, गीले बालों के गिर्द तौलिया डाले गैर इरादी तौर पर ही वो उसका सहारा बना खड़ा था। गिरने के खौफ से वो चकरा गई थी। हवास संभलते ही आंखें खोलकर अपने मजबूत सहारे को देखा, और उसका देखना भी क्या ही देखना था। गोया उसने अबराश खाशकेली का अक्स नज़रों में उतार कर हमेशा के लिए ही अपनी सहरंगेज़ आंखों में मकीद कर लिया हो। इंतहाई जाज़्बे नज़र दिखाई देता वो बारोब शख्सियत का मालिक शख्स उसे इंतहाई गुस्से से घूर रहा था। उम्र और हाइट से रत्ती भर फ़र्क नहीं पड़ा तुम्हें? अकल आज भी वहीं की वहीं है। तंज का तीर फेंकता उसको दोनों बाजुओं से थाम कर खुद से दूर करता वो ये जा वो जा। माहिर ना हो गई। हवेली के दरबान का घंटा हो गया, जब जिसका दिल चाहे बजाकर चला जाता है। उसके सहर अंगेज़ वजूद की खुशबू के असर से निकलते ही वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। जी बीबी साहिबा, आपने याद किया। वो उनके कमरे का दरवाज़ा नॉक करके अंदर दाखिल हुई। नरमीन ने एक भरपूर नज़र उसकी तैयारी पर डाली। हाँ, सब मुलाजमों में तोहफे तकसीम कर रही थी। फिर ख्याल आया, यतीम मस्कीन और गरीब तो तुम भी हो, और अब उम्र के साथ साथ तुम्हारी ज़रूरतें भी बढ़ गई होंगी। कहते कहते उन्होंने अपने पर्स में हाथ डाला और हज़ार हज़ार के चंद नोट निकालकर उसकी तरफ बढ़ाए। माहिर के चेहरे पर सुर्खी सी उतर आई। उसने बिना कुछ कहे खामोशी से नोट थाम लिए थे। मजहर साहब उसी वक्त वाशरूम से बरामद हुए। अच्छी बात है, मुस्तहिक को उसका हक मिलना चाहिए। शीशे के सामने खड़े होकर घड़ी पहनते हुए उन्होंने कहा, और अब खुद पर परफ्यूम स्प्रे करने लगे। वो सपाट तासुरात के साथ वहीं खड़ी रही। अच्छा, अब खड़ी क्या हो, जाओ देखो किचन में खाना तैयार है तो लगवा दो। ज़्यादा देर हो जाए तो अबराश डिनर नहीं करता। जाओ, शाबाश। और हाँ, न्याज भी अपनी देख रेख में बंटवा देना, कोई ज़रूरतमंद खाली नहीं लौटना चाहिए।
اپنے کانوں میں جھمکے پہن کر سر پر دوپٹہ درست کرتے ہوئے نرمین نے حکم دیا، ہرگز نہیں، نیاز بانٹنے کے لیے اور بہت سے ملازمین موجود ہیں، دربار میں آج بہت رش ہے، وہاں جانے کی تمہیں ہرگز کوئی ضرورت نہیں، فقیر محمد سے کہہ دیا تھا، وہ دیکھ لے گا خود ہی۔ وہ خاموشی سے سر ہلا کر پلٹنے ہی والی تھی کہ مظہر صاحب نے ٹوک دیا۔ وہ ایک نظر نرمین پر ڈال کر کمرے سے نکل گئی، جن کا موڈ ٹوکے جانے پر خاصا خراب نظر آ رہا تھا۔ اس کو زیادہ سر پر چڑھانے کی ضرورت نہیں، پہلے ہی وہ خود کو اس خاندان سے منسلک تصور کر کے نہ جانے کن خوش فہمیوں میں مبتلا ہے۔ اسے اس کی حیثیت یاد رکھنے دیں۔ وہ اس کے جانے کے بعد خفا ہوئیں۔ ان سب باتوں کو میں نہیں جانتا، جیسے جی چاہے ہینڈل کیجیے، بس ایک بات قطعی طور پر بھولنے کی نہیں، وہ ہماری عزت ہے۔ ماضی میں جو کچھ ہوا، وہ جس بھی مقصد سے اس گھر میں لائی گئی ہو، اس کا مقام یہاں جیسا بھی ہو، لیکن کسی کو حق حاصل نہیں ہے کہ وہ خشکیلی خاندان کی عزت پر نظر ڈالے۔ اس بات کو آئندہ کبھی مت بھولیے گا۔ حیثیت میں ہمارے گھر کی لڑکیوں سے کمتر سمجھی جا سکتی ہے، لیکن عزت اور وقار کا دائرہ میری نظر میں سب کے لیے برابر ہے۔ وہ کہہ کر موبائل پر کوئی نمبر ڈائل کرتے ہوئے تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئے۔ وہ دل ہی دل میں پیچ و تاب کھا کر رہ گئی۔ وہ بستر پر اوندھے منہ لیٹے، آنکھوں میں آنسو بھرے، کب سے ان چند نوٹوں کو گھور رہی تھی، جس کے ذریعے سے بی بی صاحبہ نے ایک بار پھر اسے اس کی اوقات باور کروانے کی کوشش کی تھی۔ کھانا کھا لو بٹیا، بوا ٹرے سجائے اس کے کمرے میں داخل ہوئیں۔ میری عادتیں کیوں خراب کرتی ہیں آپ؟ کیوں مجھے میری اوقات میں رہنے نہیں دیتی؟ میں کون سا حاجرہ، زارا یا سارا ہوں جس کے ناز نخرے اٹھائے جائیں؟ حویلی کے ملازموں سے بڑھ کر یہاں جگہ نہیں میرے لیے۔ بس ترس کھا کر آؤٹ ہاؤس میں رہنے کی بجائے اس عالی شان حویلی کے ایک کونے میں ڈال دیا ہے۔ جب جی چاہتا ہے سر پر چھت دینے کا احسان جتا دیتے ہیں، تاکہ غلطی سے بھی اس محل کو اپنا گھر تصور کرنے کی غلطی نہ کر لوں۔ کھانے سے سجی ٹرے دیکھ کر وہ بھڑک گئی۔ کیا ہو گیا بٹیا، کیوں غضبناک ہو رہی ہو؟ بوا نے تعجب سے اسے دیکھا۔ ابھی تو وہ خوشی سے چھلانگے مار رہی تھی اور کجا یہ سرخی مائل آنکھوں میں بھرا گیس۔ کاش مجھے پتا ہوتا، میرے ماں باپ کے بارے میں جب بھی پوچھوں کہہ دیتے ہیں میں لاوارث تھی، یتیم تھی، آگے پیچھے کوئی نہیں تھا، رحم کھا کر گھر میں رکھ لیا۔ آخر کہیں سے تو اٹھایا ہوگا نا مجھے، کسی سڑک، کسی اسٹیشن، کسی بس اسٹاپ، کہیں سے تو۔ وہ انتہائی دکھی ہو گئی تھی۔ کیا کوئی بھی میرے خاندان کے بارے میں کچھ نہیں جانتا؟ آخر ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ بوا، خشکیلی صاحب تو ہر بات کی تہہ تک پہنچ جاتے ہیں، اتنی پاور تو ہے ان کے پاس۔ میں جانتی ہوں، بس وہ جان بوجھ کر مجھے بتانا نہیں چاہتے۔ میں کہاں سے ہوں، کون ہوں، میرے ماں باپ کون ہیں، یہاں تک کہ آئیڈینٹی کے لیے میرے پاس میرے باپ کا نام تک موجود نہیں۔ بس ماہر، خالی ماہر۔ کاش اس کے آگے بھی خشکیلی صاحب کی طرح کوئی بھرپور نام جڑا ہوتا، ماہر حسن خان، ماہر حیات لودھی، یا پھر ماہر احمد افندی۔ کہتے کہتے وہ خیالوں میں ڈوب گئی۔ کسے معلوم آپ کا مرتبہ اس سب سے بالا تر، سب سے بلند ہو؟ نہ چاہتے ہوئے بھی بوا کی زبان پھسل گئی۔ جی ہاں، جیسے اونچے شملے والے سعد دین کی نسل کا روشن چراغ ہوں۔ اس نے خیالوں سے چونک کر بوا کی بات پر طنز کیا۔ بوا نظریں چرا گئیں۔ اچھا کھانا کھا لیں، ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ میں سب کے ساتھ ہی کھاؤں گی، کہہ کر وہ فوراً آنکھیں پہنچتی ڈائننگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ ابھی جن کے رویے پر آنسو بہا رہی تھی، انہی کے بنا کھانا نہیں کھا رہی۔ عجیب لڑکی ہے۔ بوا ٹرے اٹھا کر واپس چل دی۔ وہ تو ہمیشہ سے ایسی تھی، پل بھر میں رو کر ہنس دینے والی، اور اس وقت تو وہ جانتی تھی ٹیبل پر وہ قاتل بھی موجود ہوگا جسے دیکھ دیکھ کر وہ جیے جا رہی تھی۔ وہ سب کھانے میں مشغول تھے، اس کی غیر موجودگی کسی کے لیے اہمیت نہیں رکھتی تھی۔ معلوم ہونے کے باوجود وہ وہاں موجود تھی۔ اماں جان، یہ اسٹیک اتنا ٹھنڈا کیوں ہے؟ آپ جانتی ہیں مجھے ٹھنڈا کھانا انتہائی بدمزہ لگتا ہے۔ صاحب بہادر کے نخرے تو بھئی آسمان کو چھوتے تھے۔ کیوں کرنا ایسا ہوتا؟ خشکیلی خاندان کا اکلوتا وارث تھا، اور 4 سال یورپ میں گزار کر 2 روز قبل ہی لوٹا تھا۔ شاندار پرسنالٹی کا مالک تو وہ ہمیشہ سے رہا تھا، لیکن جب سے یورپ سے لوٹ کر آیا تھا، اس کی شخصیت کو نکھر کر مزید 4 چاند لگ گئے تھے۔ سنو بھائی ماہر، جلدی سے یہ اٹھاؤ اور فوراً گرم کر کے لے کر آؤ۔ نرمین کے حکم پر وہ فوراً آگے بڑھی۔ نہیں رہنے دو، اب دل نہیں چاہ رہا۔ ایسا کرو، یہ پاستا سرو کرو ذرا۔ وہ جب بھی اس سے مخاطب ہوتا انتہائی خشک لہجہ ہوتا۔ اس کی سرد مہری کی وجہ جاننے سے وہ ہمیشہ سے قاصر تھی۔ ماہر نے فوراً سے پاستا اٹھایا اور اس کی پلیٹ میں نکالنے لگی۔ وہ ساتھ ہی ساتھ کھانا شروع کر چکا تھا۔ مچ بیٹر دین دس، وہ اسٹیک کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اسے ہی کہہ رہا تھا۔
कबाब भी दो। अबराश को नरमीन बेगम के कहने पर उसने 2 अदद सीख कबाब भी प्लेट में निकाल दिए। वो उसके बिल्कुल करीब खड़ी थी। दिलदार के परफ्यूम की खुशबू उस पर सहर तारी कर रही थी। अम्मा जान, आपका शेफ़ फारिग है, आपको उसे क्लासेस दिलवाने की सख्त ज़रूरत है। बल्कि ऐसा करें, मुझे अपने लिए नया पर्सनल शेफ़ हायर करने दें, जिसे मैं खुद ट्रेंड करूँगा। ये इतने हैवी और ऑयली फूड्स मुझे डाइजेस्ट नहीं होते, वो खाते खाते कह रहा था। भाई, घर में मुफ्त खोरों की कमी है जो बाहर से मज़ीद मुलाजिम चाहिए। ये है ना माहिर BS टॉपर, मगर किस काम की। अब तो बिल्कुल फारिग बैठी है। अच्छा है, इसी बहाने घरदारी ही सीख जाएगी, वरना तो नित नई फिल्में देखने और फैशन करने के सिवा इससे कोई काम नहीं। ये हाजरा थी। नरमीन ने घूर कर बेटी को देखा। क्या कह रही हो? वो चबा चबा कर बोली, गोया बेटी की बात नागवार गुजरी हो। ठीक ही तो कह रही है अम्मा जान, फारिग दिमाग शैतान का घर होता है। अच्छा है, सर्विस भी 24/7 होगी और यह मोहतरमा कुछ ढंग भी सीख जाएंगी। उसने एक उचटती सी निगाह उस पर डालते हुए कहा। वो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट की धज्जियां बखेरने पर अफसोस मनाती या फिर उसकी कुर्बत पाने का बहाना समझकर इस बात पर खुश होती, उसे बिल्कुल समझ नहीं आया। वो बात वहीं ख़त्म हो गई। सब खाना खाकर उठकर जा चुके थे। वो उन्हीं चावलों में चम्मच घुमा रही थी जो उसने पहली बार डाले थे, और आंखें न जाने किस ख्याल के तहत चमक रही थी। अबराश अपना चश्मा टेबल पर ही भूल गया था। वापस आया तो उसे ख्यालों में गुम पाकर हुंकारा भरा। वो चौंक कर होंकों की तरह उठ खड़ी हुई। उसका लैस से सजा भारी भरकम पल्लू मेज़ पर रखे पानी के गिलास से टकराया और पूरा पानी खुद उसी के कपड़ों पर गिर गया। ये तुम्हारा हमेशा का वतीरा है ना? जी, मतलब हमेशा ही मखबूतुल हवास पाई जाती हो, कोई साया वगैरह का चक्कर तो नहीं? उसके तासुरात मायूस कुन थे। क्या? उसकी बात पर माहिर का मुंह खुला। आप तो यूरोप से आए हैं, फिर इन सब बातों पर यकीन? माहिर की नज़रें सवालिया तौर पर उसकी जानिब उठी। हाँ, मगर गया तो यहीं से था ना, वो एक लम्हा लिए बगैर बोला। लेकिन मैं अपनी यूरोप की स्टडीज़ को मद्देनज़र रखूं तो मुझे लगता है तुम्हें साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत है। आप मुझे पागल समझते हैं? माहिर को बुरा लगा। हरगिज़ नहीं, उसने फ़ौरन नफ़ी में सर हिला दिया। तो माहिर का अंदाज़ अभी भी अचंभे वाला ही था। वो चलता हुआ उसके करीब आया, रुका, उसकी आंखों में झांका जो उसे करीब पाकर नज़रें चुरा गई। नाकिसुल अक्ल कहकर वो वहाँ से रवाना हुआ, जबकि माहिर सब्र का घूंट भर कर रह गई। घमंडी कहीं के, बड़बड़ाकर वो बर्तन समेटने लगी। समेटते समेटते उसकी प्लेट हाथ आई तो बचा हुआ खाना देखकर वो मुस्कुराई। नज़रें उसके ताक़ुब में दौड़ाई जहाँ से वो गुजर कर गया था, और तमाम तर मनफी बातें भुलाकर वो उसका बचा हुआ खाना इंतहाई इश्तियाक व चाहत से खाने लगी, मानो जैसे तबरुक हो। बस फटने दे बिल, गेट्स तू खोल बेबी, लेट मी इन। भाई मेरा यो तू मेरी मखना, कदम तू तेरे संभल के रखना। टखने में पायल, पायल में मेरी जान है तू, इसमें कोई शक ना। वो हैंड फ्री लगाए रात को 2 बजे सादा सी शलवार कमीज़ में मलबूस, दुपट्टा कंधे पर डाले, यो हनी सिंह का नया रैप सुनने के साथ साथ पूरी वाइब से गुनगुनाते हुए बड़ी बेध्यानी से अपनी ही तरंग में किचन में दाखिल हुई, जहाँ वो जालिम रात की इस पहर कॉफ़ी फेंटने में मसरूफ़ था। उसे इस तरह से देखकर रुक गया, जबकि वो उसे सामने पाकर गोया बुत ही बन गई थी। खजल सा होकर उसने कानों से हैंड फ्री निकाल दिए। आवाज़ तो अच्छी है, वैसे लगता है मरासियों के ख़ानदान से ताल्लुक़ हो सकता है तुम्हारा। वो सीरियस था या शरीर, उसे समझने में दिक्कत हो रही थी। चलो इसी बहाने ये मिस्ट्री भी सुलझ गई। आप हमेशा जली कटी सुनाने के मूड में ही क्यों रहते हैं? माहिर को गुस्सा आया। क्योंकि मुझे लगता है तुम्हें प्रैक्टिस की ज़रूरत है, वो दूबदू बोला। ये कौन सी प्रैक्टिस होती है? वो नासमझी के आलम में पूछने लगी। भाई, हो सकता है आने वाली ज़िंदगी में जो तुम्हारा शोहर हो वो मुझसे मिलते जुलते मिजाज का आदमी हो। उसने कॉफ़ी का मग माहिर के हाथ में थमाया। फेंटो फेंटो, शाबाश। वो एंटी क्लॉकवाइज कॉफ़ी को बड़ी महारत से फेंटने लगी, मगर उसकी बात पर दिल ज़रूर धड़का। अल्लाह ना करे ऐसा मिजाज हो मेरे शोहर का, उसने दहलने की अदाकारी सी की। क्यों, ऐसी क्या खराबी है मेरे मिजाज में? वो बिल्कुल सीधा उसके सामने सवालिया निशान बना खड़ा था। आप इंतहाई ज़िद्दी, मगरूर, घमंडी, सड़ियल और बदमिजाज किस्म के इंसान हैं। अड़ियल घोड़ा देखा है आपने कभी? उसकी हिनहिनाहट सुनी है जब वो आपे से बाहर हो जाए, ठीक वैसे। अच्छा, मुझे लगता है तुमने तो मुझ पर पूरा थीसिस तैयार रखा हुआ था। मौका मिलते ही शुरू हो गई। जवाबन वो खामोशी से कॉफ़ी फेंटती रही, फिर उसमें गर्म दूध डालकर मिक्स करने लगी। अबराश को हमेशा से बिना चीनी के दूध वाली कॉफ़ी पसंद थी, वो ये बात कैसे भूल सकती थी। इम्प्रेसिव।
गरम गरम कॉफ़ी का पहला सिप लेते ही उसने तारीफ़ की। चलिए, इसी बहाने आप पर यह तो साबित हुआ ज़िंदगी में कभी तो मुझ नाचीज़ से भी कुछ अच्छा काम एक्सपेक्ट किया जा सकता है, माहिर ने कभी लफ्ज़ पर ख़ास जोर डालते हुए कहा। वो बिना कुछ कहे कॉफ़ी का मग हाथ में लिए किचन से निकल गया। वो उसकी पुश्त को घूरती रही और फिर मुस्कुरा दी। वो यही करती थी, उससे हर नोक झोंक, झगड़े या बहस के बाद हमेशा मुस्कुरा देती थी, चाहे मामले की नोयत जैसी भी रही हो। उस दिन के बाद से तकरीबन मामूल बन गया। वो रोज़ ही रात की उस पहर माहिर के नंबर पर मैसेज करता, ये ख्याल किए बिना कि वो सो रही होगी या नहीं, और वो जो उसके इस एक मैसेज के इंतज़ार में रात देर तलक मोबाइल की स्क्रीन पर निगाहें जमाए बैठी रहती कि अभी मौसूफ हुक्म सादिर करेंगे। पैगाम मौसूल होते ही मोहतरमा बिना कोई जवाब दिए कॉफ़ी बनाकर उसके कमरे के बाहर रख कर दस्तक देती और उल्टे पांव वापस चली आती। कभी उसके कमरे में कदम रखने की हिम्मत ही नहीं हुई थी। तुम्हें खशकेली साहब ने पढ़ने की इजाज़त दे दी थी, वही बहुत है। इन चौंचलों की हरगिज़ कोई ज़रूरत नहीं। रिज़ल्ट आ गया, अब इज्जत से घर बैठो। बीबी साहिबा से उसने यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन डे पर जाने की इजाज़त मांगी, जिस पर उसे दो टोक जवाब मिला। वो अपना सा मुँह लेकर रह गई। मुझे इजाज़त लेकर देना प्लीज़, मैं आखिरी दफ़ा अपने सब क्लासमेट्स से मिलना चाहती हूँ। वो हमेशा की तरह रशीदा बुआ के सर हुई। पागल मत बनो बिटिया, जानती हो ना बीबी साहिबा का गुस्सा बहुत तेज़ है और साहब जी भी शहर से बाहर हैं। मैं कोई बदमज़गी नहीं चाहती, इसलिए सब्र से काम लो। लेकिन बुआ, अबराश तो है ना, आप उनसे बात करें ना, वो आपकी इतनी इज्जत करते हैं, आपकी बात ज़रूर मान लेंगे। प्लीज़ बुआ, ये दिन ज़िंदगी में रोज़ रोज़ थोड़ा ही आते हैं। काश मेरी अपनी माँ होती जो अपनी टॉपर बेटी पर नाज करती। यहाँ तो किसी को मेरे जज्बात की कोई परवाह ही नहीं। रशीदा बुआ तेज़ तेज़ डस्टिंग में मसरूफ़ थी और उसकी इमोशनल ब्लैकमेलिंग का शिकार भी हो चुकी थी। उसी लम्हे वो ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ। हाँ, तो कौन रोक रहा है? जाओ, अपनी काबिलियत को सेलिब्रेट करना तो अच्छी बात है। क्यों रोक रही हैं इसे बुआ? उसकी मुदाखलत काफ़ी बरवक्त थी। बुआ, इतनी जाबिर कहाँ है? उसकी ज़ुबान फिसली। अच्छा, तो फिर कौन है? वो बड़ी दिलचस्पी से पूछ रहा था। बीबी साहिबा, और कौन? बुआ के लाख घूरने के बावजूद उसने कह डाला। लेकिन साहब जी, कोई भी गाड़ी घर पर मौजूद नहीं। मैं शहर की तरफ ही जा रहा हूँ, इसे पिक एंड ड्रॉप कर सकता हूँ। अबराश को आज उस पर खासा रहम आया हुआ था। अंधे को क्या चाहिए, दो आंखें। वो फुर्ती से कमरे में घुसकर तैयार होने लगी। वो उसके इंतज़ार में तिल मिलाता ड्राइविंग सीट पर बैठा पोर्च में हारन पर हारन दे रहा था। वो कानों में झुमके डालती हुई किचन के पिछले दरवाजे से बरामद हुई और जल्दी से फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलकर उसके बराबर बैठ गई। वो उसकी इस बेतकल्लुफ़ी पर उसे पल भर देखता रहा, मगर माहिर को कोई परवाह नहीं थी। वो अभी भी कानों में झुमका सेट करने में मसरूफ़ थी। वाकई तुम यूनिवर्सिटी ही जा रही हो? गाड़ी मेन रोड पर डालते हुए उसने पूछा। हाँ, क्यों? लग नहीं रहा। मतलब? वो गड़बड़ाई। तुम्हारे हुलिये से। वो ड्राइविंग में मशगूल रहा। क्यों, कुछ कमी है क्या? वो फ़ौरन से कार का फ्रंट मिरर अपनी तरफ करके खुद को देखने लगी और साथ ही पर्स से लिपस्टिक निकालकर डार्क करने लगी। कमी तो नहीं, अलबत्ता ज़्यादती ज़रूर वाज़ेह है। उसने फ़ौरन बैक व्यू मिरर दुरुस्त किया। माहिर ने खफगी भरी निगाह उस पर डाली। मैं बहुत हसीन लग रही हूँ, वो बड़े इत्मीनान से बोली। अच्छा, ये तुम इतने यकीन से कैसे कह सकती हो? वो ज़ेरे लब उसकी साफ गोई पर मुस्कुराया। इधर देखें मेरी तरफ, पल भर ठहर जाएं। अबराश ने रुककर वाकई उसे गहरी नज़र से देखा। वो मेकअप के बिना बेहद हसीन लगती थी और आज तो उसका हुस्न मज़ीद दो आतिशा लग रहा था। उसे निगाह हटाना मुश्किल लगा। देखा, रह गए ना देखते। माहिर ने फ़ौरन उसकी चोरी पकड़ी। खुदा की देन ही ऐसी है, जो देखता है देखता ही रह जाता है। वो इतराई। अबराश जवाबन खामोश रहा। रुके रुके रुके। उसके शोर मचाने पर अबराश ने यकदम स्पीड आहिस्ता करते हुए ब्रेक लगाई। क्या हुआ? वो बौखला गया। सामने देखें, आइसक्रीम। माहिर की काजल से भरी आंखें चमक उठी थीं। आर यू सीरियस? वो झंझलाया। तुम जानती हो मुझे कितनी इंपॉर्टेंट मीटिंग अटेंड करनी है, इसके बावजूद एक तो मैं तुम्हें ड्रॉप करने जा रहा हूँ, ऊपर से तुम्हारी फरमाइशी लिस्ट। उसकी डांट की परवाह किए बगैर वो कार से उतरकर स्टॉल वाले से आइसक्रीम खरीदने लगी। उसके पास बेंच पर बैठे दो औबाश किस्म के मर्द माहिर को इंतहाई गलीज नज़रों से घूरने लगे। वो उनसे बेनियाज आइसक्रीम पैक करवा कर पलट रही थी जब उनमें से एक ने उसका रास्ता रोका। गाड़ी ज़रा दूर रुकी हुई थी, उन्हें लगा वो अकेली है। एक्सक्यूज़ मी। माहिर 2 कदम पीछे हटी। वो आवारा किस्म का गुंडा सीटी बजाता मज़ीद आगे बढ़ता। इससे कबल ही अबराश ने उसके गिरेबान में हाथ डालकर उसे पीछे की जानिब खींचा। गुस्से से उसकी आंखें मुकम्मल सुर्ख हो चुकी थीं। तू कौन है बे?
वो लफंगा ज़रा सटपटाया। तुम गाड़ी में जाकर बैठो, मैं ज़रा इसे अपना इंट्रोडक्शन देकर आता हूँ। माहिर पहले ही घबरा गई थी। उसके कहने पर फ़ौरन गाड़ी की जानिब लपकी और फिर फ्रंट सीट पर बैठकर उसने किसी एक्शन फिल्म का मंजर लाइव देखने का एक्सपीरियंस किया। जब वो वापस ड्राइविंग सीट पर आकर बैठा तो पसीने से शराबूर था। माहिर आइसक्रीम खाना छोड़कर सांस भी रोके बैठी थी। खाओ आइसक्रीम, तुम्हें क्या हो गया? वो उससे बड़े नॉर्मल अंदाज में मुखातिब हुआ। माहिर ने डरते डरते उस पर एक निगाह डाली और उसके लिए लाई गई आइसक्रीम भी खुद ही खाने लगी। उसे देने की हिम्मत ही नहीं हुई। वो उसे 2 कोन्स से बारी बारी आइसक्रीम खाते तिरछी निगाह से देखता रहा। यूनिवर्सिटी के बाहर ही उसने कार रोक दी। सुनो, वो उतरकर जाने लगी तो उसने रोका। ये लो टिश्यू पेपर और ये साफ़ करो। उसने उसकी चमकती दमकती सुर्ख रंग की लिपस्टिक की जानिब इशारा किया। मगर वो कुछ कहना चाहती थी लेकिन उसने बात काट दी। कहा ना, इस हुलिये में तुम कहीं नहीं जाओगी। माहिर ने टिश्यू पेपर लेकर लिपस्टिक पोंछ दी मगर उसे यूरोप पलट अबराज खाशकेली की इस हरकत की समझ बिल्कुल नहीं आई। वो क्या समझ रहा था? किसी भी लड़की का यूँ तैयार होकर बाहर निकलना अच्छा नहीं था। मुझे दूसरों से फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि तुम इस हार सिंगार के साथ घर से आइंदा कभी बाहर निकलो। सादगी ही हुस्न की सबसे बड़ी दलील होती है। वो जैसे उसकी सोच भांप गया हो। माहिर के लिए तो यही खुशी संभाले से संभलने की नहीं थी कि उसे उसके किसी अमल से फ़र्क पड़ रहा था। अबराज को जैसे बड़ी से बड़ी नौयत के किसी मामले में कभी दिलचस्पी नहीं हुई थी। दिल के किसी कोने में चुपके से खुशफहमी ने घर कर लिया। कार से उतरने से पहले उसने झुमके चूड़ियाँ भी उतार कर उसी की कार में छोड़ दी थी और सर पर दुपट्टा दुरुस्त करके शाने पर चादर जमाती बड़ी पुरवकार चाल चलती हुई यूनिवर्सिटी में दाखिल हुई थी। न जाने क्यों वो उसे अंदर तक जाते हुए वहीं खड़ा देखता रहा। दिन भर मीटिंग भुगताकर तमाम तर ज़रूरी काम निपटाकर वो रात को 10 बजे फारिग हुआ था। जैसे ही गाड़ी में बैठा कार की सीट से पुश्त टिकाकर एक गहरा सांस लिया और गाड़ी स्टार्ट की। साथ वाली सीट पर मौजूद चूड़ियाँ और झुमके देखकर वो चौंका। ओह शिट, वो उसके साथ आई थी, उसे बिल्कुल याद नहीं था। उसने कार पूरी स्पीड से उसकी यूनिवर्सिटी के रोड पर डालकर दौड़ाई। मजहर साहब अपने डेरे पर मौजूद थे और उनके रूबरू एक इंतहाई बावकार सफ़ेद दाढ़ी वाला शख्स सर पर शिमला सजाए अपनी बसंत पर इंतहाई शान और शौकत से बैठा हुआ था। बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। मजहर साहब का लहजा हिज़ उठाने वाला था। सामने वाले पर उनकी बात और अंदाज दोनों से कोई फ़र्क पड़ता महसूस नहीं हुआ। वादा याद है तुम्हें? बारिश नज़र आते आदमी ने कुछ रुक कर पूछा। अंदाज पूछने से ज़्यादा जताने वाला था। बखूबी याद है सिकंदर जिलानी साहब, लेकिन शायद आपके जहन से शरायतनामा महव हो गया है, वरना यहाँ तशरीफ़ लाने की जहमत कतई नहीं करते। वो दू बदू बोले। तुम्हारी बेजा ताख़ीर ने मुझे इस दखल अंदाजी पर मजबूर कर दिया है। मेरी इज़्ज़त और गैरत का तकाजा यहाँ खींच लाया है। या तो अपना वादा पूरा करो या फिर। जुमला अधूरा छोड़ दिया गया। मजहर साहब ने तिरछी निगाह से सिकंदर जिलानी के तासुरात जांचे, जो बिल्कुल सपाट चेहरा लिए बैठे थे। इस दिन का इंतज़ार तो मुझे सबसे ज़्यादा रहा है। ठीक है, गौर करूँगा। हाँ, लेकिन तुम्हारी मुदाखलत इस ताख़ीर को मज़ीद तूल दे सकती है, इसलिए बेहतर है यहाँ दोबारा रुख करने से गुरेज ही करना। मजहर खाशकेली ने संजीदगी से कहा। सिकंदर जिलानी ने अपने काले चश्मे से आँखों को ढांपा। कुर्सी से उठकर सफ़ेद कुर्ते की सलवटें दुरुस्त करते लौट आए। कई रातें जो उन्होंने बेसकूनी के अजाब में जागते हुए गुजारी थीं, ये रात भी उन रातों में से ही एक थी। हालात की सख्ती ने उनके दिल को पत्थर तो कर दिया था, लेकिन आज भी उस पत्थर के दबाव से उनका सीना घुट रहा था। वो रॉकिंग चेयर से उठे और पर्दे हटाकर बालकनी में आ गए। बाहर की फ़िज़ा में गहरे सांस लेने से उनका दिमागी तनाव कुछ कम हुआ। खिज़र हयात गार्डन में बैठा लैपटॉप पर कुछ ज़रूरी काम निपटा रहा था। टेरेस पर बाबा जान को इस तरह भी कैफियत में टहलते देखना अब उसके लिए एक आदत सी बन चुकी थी। बारहा पूछने के बावजूद उन्होंने कभी दिल में उठती टीसों की आवाज़ उसकी समात तक पहुंचने नहीं दी थी। वो लैपटॉप बंद करके घर के अंदर चला आया। इरादा कुछ देर बाबा जान के साथ गपशप का था। हमेशा से जब भी वो ऐसी कैफियत में उन्हें पाता, सब काम छोड़कर उनके पास बैठना उसकी अव्वलीन तरजीह बन जाता था। वो इंतहाई दबे पाँव सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आया। बाबा जान के कमरे का दरवाज़ा नीम हुआ था। अम्मा जान की सिसकियों की आवाज़ ने उसे वहीं थम जाने पर मजबूर कर दिया। शाहाना, ये आंसू किसी काम नहीं आ सकते। मत खुद को इस कदर हल्कान करो। कुछ फ़ैसले अल्लाह के होते हैं और हम इंसान उन फ़ैसलों के सामने बेबस। बाबा जान की इंतहाई मध्यम और गमगीन सी आवाज़ उभरी। खिज़र का रुआं रुआं कान बना हुआ था। बेटी का गम शायद कब्र में उतरते वक्त भी साथ नहीं छोड़ सकता।
کیا کروں میں؟ ماں ہوں، کیسے بھول جاؤں؟ اوہ، تو تائی جان اپنی مرحومہ بیٹی کو یاد کر کے افسردہ تھیں۔ اسے لگا وہ ان کی تکلیف کی وجہ سمجھ چکا ہے، لیکن سکندر جیلانی کے اگلے جملے نے اس کی سانسوں کو جیسے مٹھیوں میں جکڑ لیا۔ وہ جیسے پتھر کی مورت بنا بے حس و حرکت کھڑا تھا۔ باپ ہو کر اپنی غیرت پر سمجھوتا کرنا میرے لیے کتنا دردناک ہے، کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ بیٹی کو غیر کی قید میں جانتے بوجھتے دیکھنا میرے لیے روز ایک نئی موت مرنے جیسا ہے۔ ان کی آنکھیں شدید لال تھیں۔ یہی تو فرق ہے ایک ماں ہونے میں۔ وہ باپ کی طرح شملے کی رکھوالی کے لیے زندہ بیٹی کو کبھی مردہ قرار نہیں دے سکتی، اور اتنے سالوں بعد اس بات پر نہیں تڑپتی کہ اس کی غیرت داؤ پر لگی ہے، بلکہ وہ سسکتی ہے صرف اپنی بیٹی کو ایک نظر دیکھنے کے لیے، اس کی خیریت جاننے کے لیے، اس کا حال دریافت کرنے کے لیے، اور اسے سینے سے لگا کر اپنی ممتا کا احساس دلانے کے لیے۔ شاہانہ شکوہ کناں تھی اور وہ نگاہیں جھکائے عاجز کھڑے تھے۔ وہ کس اذیت ناک افسانے کے ذکر میں مشغول تھے، خضر حیات کے لیے جاننا بے حد ضروری ہو گیا تھا۔ وہ اس سے ہمیشہ سے ہی کچھ چھپاتے آ رہے ہیں، یہ احساس اس کے دل میں پل پل موجود تھا، لیکن کبھی داستان کا کوئی سرا ہاتھ ہی نہیں آیا تو وہ جاننے سے ہمیشہ قاصر رہا۔ لیکن آج جس مدعے کی بھنک اس کے کانوں میں پڑی تھی، جاننا اس کے لیے ازحد ضروری ہو چکا تھا۔ اس نے پرائیویسی کا دھیان بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے قدم اندر رکھے۔ وہ دونوں ہی اسے رات کے اس پہر وہاں موجود پا کر ٹھٹک گئے۔ تم یہاں کیسے؟ یہ سوال سکندر جیلانی کی آنکھوں میں ابھرا۔ بیٹی، بابا جان، بیٹی زندہ ہے؟ اماں جان ماہی کی بات کر رہی ہیں آپ؟ ماہی زندہ ہے؟ لیکن کہاں ہے؟ اس کی زبان اور آنکھوں میں پے در پہ سوال تھے۔ ان کی باتوں سے وہ یہ گتھی تو سلجھا چکا تھا کہ بچپن میں فوت ہو چکی بیٹی کے غم میں آج بھی کوئی اتنا بے چین کیسے ہو سکتا ہے۔ یقیناً اس کے ماں باپ کی بے چینی اس بات کی گواہی دے رہی تھی، وہ مری نہیں، وہ اب بھی ہے، موجود ہے کہیں دنیا کے کسی اندھیرے کونے میں ہی، لیکن وہ اسے نکال لائے گا۔ وہ انہیں یقین دلانا چاہتا تھا، مگر وہ تھے کہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھے۔ یہاں سے فوراً چلے جاؤ خضر۔ سکندر جیلانی کے حکم کے باوجود بھی وہیں موجود رہا۔ جھک کر بیڈ کے قریب اماں جان کے پاس بیٹھ گیا اور ان کا ہاتھ اپنے سر پر رکھا۔ اماں جان، آپ کو میری زندگی کی قسم، صرف اتنا بتا دیں ہماری ماہی زندہ ہے؟ وہ ان کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا جو آنسوؤں سے بھری ہوئی تھیں۔ انہوں نے اپنا دست شفقت اس کے سر پر پھیر کر ہٹانا چاہا، مگر خضر کی گرفت ان کے ہاتھ پر مضبوط تھی۔ میں آپ سے اس کے بعد کوئی بھی سوال نہیں کروں گا، میں وعدہ کرتا ہوں آپ سے، پلیز بتا دیں ماہی زندہ ہے نا؟ اس کی آنکھوں میں یقین تھا کہ اس کے سوال کا جواب صرف ہاں ہے۔ شاہانہ کی خاموشی اس کے ہر سوال کا جواب تھی۔ خضر، میں نے تم سے کہا فوراً یہاں سے جاؤ۔ سکندر جیلانی کا غضب پھوٹنے کو تھا، ان کی برداشت جواب دے چکی تھی۔ اس نے شاہانہ بیگم کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر چوم لیا اور وہاں سے اٹھ کر باہر نکل گیا۔ آپ اس سے اس بارے میں مزید کوئی بات ہرگز نہیں کریں گی، سن رہی ہیں آپ؟ ماہی زندہ ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمارے لیے وہ مر چکی ہے۔ امید ہے آنے والے طوفان کا رخ آپ اپنے خاندان کے اکلوتے وارث کی طرف موڑنے سے گریز کریں گی۔ خضر ہی ہمارا سب کچھ ہے۔ ان کا فیصلہ ہمیشہ اٹل ہوا کرتا تھا۔ وہ گہری سانس بھر کر رخ موڑ گئیں۔ رات دیر سے وہ جب یونیورسٹی پہنچا تو ہر طرف تالے لگے ہوئے تھے۔ اس نے حلیہ بتا کر چوکی دار سے ماہر کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہی۔ جی ہاں، وہ تو کب سے یہیں موجود کسی کے انتظار میں تھی، دن ڈھلے تک بھی یہیں موجود تھیں۔ کچھ دیر پہلے ہی وہ یہاں سے نکل گئیں، اس طرف۔ چوکی دار نے اشارے سے سمت بتائی۔ وہ دل ہی دل میں خود کو ملامت کرتا ہوا گاڑی میں بیٹھا اور گاڑی سٹارٹ کر کے اسی راستے پر ڈالی جہاں وہ مڑی تھی۔ راستہ لمبا لیکن خوش قسمتی سے ایک ہی سمت کو جا رہا تھا۔ گاڑی کی ہیڈ لائٹس کی روشنی میں وہ بڑی فکر مندی سے روڈ پر یہاں وہاں نظریں دوڑا رہا تھا، شاید وہ کہیں نظر آ جائے۔ اس نے شدید پریشانی کے عالم میں اس کا نمبر ڈائل کیا۔ بیل جا رہی تھی۔ چوتھی بیل پر فون اٹھا لیا گیا، لیکن آواز گھر کی کسی ملازمہ کی تھی۔ ماہر گھر پہنچ گئی؟ اس نے چھوٹتے ہی سوال داغا۔ نہیں صاحب جی، وہ تو آپ ہی کے ساتھ نکلی تھی۔ ہاں، وہ میرے ساتھ ہی، کچھ کہتے کہتے وہ رک گیا۔ میرے ساتھ ہی ہے وہ، آ رہے ہیں ہم، بس گاڑی خراب ہو گئی ہے، تھوڑی دیر لگ جائے گی، گھر پر کوئی پریشان نہ ہو اس لیے بتانے کے لیے کال کی تھی، کہہ کر اس نے کال کاٹ دی۔ حد ہے، لاپرواہ لڑکی گھر سے نکلتے وقت فون بھی ساتھ نہیں رکھتی، لیکن اس وقت وہ خود کے گریبان میں بھی اچھی طرح جھانک پا رہا تھا۔ غیر ذمہ داری کا ثبوت تو اس نے بھی دیا تھا، جس کا خمیازہ بھگتنے کو وہ بالکل بھی تیار نہیں تھا۔ وہ اسے ہر قیمت پر صحیح سلامت چاہیے تھی۔ اچانک سے اس کی گاڑی کے سامنے کوئی نمودار ہوا۔ اگر وہ بروقت بریک نہیں لگاتا تو شاید سامنے والے کی دھجیاں اڑ جاتی۔
तेज़ रफ्तारी से वो बाहर निकला। सामने वाले को खूब खरी खरी सुनाने का इरादा था। दिमाग ख़राब है क्या? मरने के लिए किसी और की गाड़ी नहीं मिली? अभी वो मज़ीद कुछ और भी कहने को तैयार था, लेकिन सामने मौजूद माहिर पर नज़र पड़ते ही उसको चैन की सांस आई। कहाँ चली गई थी तुम? हाँ, कब से पागलों की तरह ढूंढ रहा हूँ। यहाँ तो वो मामला था कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। जवाबन जिन नज़रों से माहिर ने उसे घूरा, वो मज़ीद कुछ कहने के काबिल नहीं बचा। वो मैं भूल गया था, उसने मजबूरन एतराफ़ किया। माहिर की आंखें आंसुओं से भर चुकी थी, मगर लब खामोश थे। वो कई घंटों से यूं दरबदर रुल रही थी, कभी कहीं और कभी कहीं। उसकी सब सहेलियां जा चुकी थी, मोबाइल वो घर भूल आई थी, नंबर किसी का उसे याद नहीं था। चाय की टपरी पर बैठे बैठे ये वक्त आ पहुंचा था। वहाँ के मालिक ने तरस खाकर फ़ोन दिया उसे। सिर्फ उस दुश्मन जहाँ का नंबर ही याद था जो फ़ोन साइलेंट पर डाले अपनी ही धुन में खोया था। बार बार रिंग जाने पर भी वो नहीं उठा रहा था। माहिर को लगा वो उसे छोड़कर जा चुका है, लेकिन वो वापस जाती भी तो कैसे? अकेले हवेली जाना मौत को दावत देने जैसा था, और यहाँ भटकना भी किसी अजाब से कम नहीं था। अननोन नंबर से आई कॉल्स देखकर उसे समझ जाना चाहिए था ये माहिर हो सकती है। उसे अपनी एक और कोताही का एहसास हुआ। अच्छा, घर चलो। मानो उसके सर से तो बहुत बड़ा बोझ टला था। वो अगर नहीं मिलती तो वो क्या करता? सोच ही खतरनाक थी। मैं खुद चली जाऊंगी। इंतहाई गज़बनाकी से उसे घूरकर माहिर ने टका सा जवाब दिया और पैदल ही चलना शुरू हो गई। वो मजबूरन उसके पीछे लपका। आधी रात को सड़क पर तमाशा करना है? अबराश ने इंतहाई इत्मीनान से सवाल किया। माहिर का खून खोल गया। अच्छा, तो शाम से जो मैं लावारिस बनकर घूम रही हूँ वो तमाशा नहीं था? क्यों होगा? मैं आपकी हूँ ही कौन जो आपको मैं याद रह जाती? अच्छा किया भूल गए, पर मैं अब ये बात कभी नहीं भूलूंगी। वो तैश में मज़ीद तेज़ तेज़ चलने लगी। पैरों में ऊंची हील थी। तेज़ी से चलने पर पाँव मुड़ा। वो तवाज़न बरकरार ना रखते हुए ज़मीन बोस हो गई। पाँव में सैंडल्स ने गहरा ज़ख्म दिया। खून बह रहा था। साथ ही उठकर खड़े होने की कोशिश में मोच का एहसास हुआ। वो कमर पर हाथ बांधे बड़ी फुर्सत से ये सब देख रहा था। वो चाहता तो उसे गिरने से बचा सकता था। माहिर के दिल में एक और शिकवा बढ़ा। अभी भी वो उसकी बेबसी का हिस्स उठाता नजर आया। बस सब्र का बंद यहीं तक था। वो फूट फूट कर रोने लगी। वो चुप भी नहीं करवा रहा था, बल्कि चुपचाप उसके बराबर रोड पर ही आलती पालती मारे बैठ गया। मौसम के तेवर भी बिगड़ रहे थे। हल्की हल्की बारिश शुरू हो चुकी थी। वो रो रो कर जब थक गई तो चुप हो गई। तब तक बारिश तेज़ हो गई। क्या हुआ? बस इतना ही? अरे, अभी तो बारिश ने भी तुम्हारा साथ देना शुरू कर दिया है। शाबाश, थोड़ा और ट्राई करो। मुझे यकीन है तुम बादलों को भी मात दे दोगी। आसमान से इतनी बारिश नहीं बरसती जितने तुम्हारी आंखों से आंसू टपकते हैं। माहिर बस शाकी नज़रों से उसे देख कर रह गई। किस संगदिल से मोहब्बत हुई थी, जिसमें हसासियत नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी। कोशिश करनी है। उसने तस्दीक के लिए दोबारा सवाल किया कि अब मज़ीद रोने का प्लान है या मुलतवी हो गया। माहिर ने इंतहाई गुस्से से अपने आंसू साफ़ किए और उठने की कोशिश की। बारिश अब उन्हें पूरी तरह भिगोने लगी थी। उठने की कोशिश में नाकाम होती कराह कर वो वहीं बैठ गई, मगर अकड़ खूब थी। मदद के लिए हरगिज़ नहीं पुकारा, नाराज़गी बरकरार रखी। मरते क्या ना करते कि मस्ताक अबराश ने खुद ही हाथ बढ़ाकर उसके दोनों पैरों से जूते बारी बारी उतारे। एक पाँव पूरी तरह से सूज चुका था और साथ ही खून भी रिस रहा था। वह अपनी जगह से उठा और माहिर को कुछ सोचने का मौका दिए बगैर उसे बाजुओं में उठा लिया। इस हरकत की बईद अबराश खशकेली से माहिर हरगिज़ नहीं कर सकती थी। होंकों की तरह उसकी शक्ल देखने लगी। गाड़ी खासी पीछे छूट चुकी थी और ऐसे में माहिर के लिए इतनी दूर चलकर जाना मुमकिन नहीं था। नज़र लगाओगी? उसके मुसलसल सकते में तकते रहने पर अबराश ने चोट की। माहिर नज़रें चुरा गई। मोहतरमा, खासी भारी भरकम हो, खुद पर ध्यान दो। सुबह सुबह उठकर लॉन में योगा किया करो। जिस्म के साथ साथ दिमाग भी अच्छे से काम करने लगता है। आप मुझे मोटा कह रहे हैं? वो बुरा मान गई। नहीं, भारी कह रहा हूँ। बारिश में पसीने छूट गए हैं। यहाँ आते आते 1.5 मन से कम की तो नहीं लग रही। एक्सक्यूज़ मी, वैसे इसे बॉडी शेमिंग कहते हैं। वो चिढ़ रही थी। अब कव्वे को कबूतर तो नहीं बोल सकते। उसने कार का दरवाज़ा खोला, उसे फ्रंट सीट पर बिठाया और खुद ड्राइविंग सीट संभाल ली। वो दोनों पूरी तरह बारिश में भीग चुके थे। गाड़ी हवेली की तरफ गामजन थी। माहिर की छींक ने गाड़ी में छाए हुए सन्नाटे को तोड़ा। पे दर पे छींकें आती चली जा रही थी। गीले कपड़ों में ठंड से वो कपकपा रही थी। मौसम ना होते हुए भी अबराश को गाड़ी में हीटर ऑन करना पड़ा। आधी रात को अबराश की गाड़ी हवेली के पोर्च में आकर रुकी। खशकेली साहब औताक में मौजूद उसी के मुंतज़िर थे। खुली हुई खिड़की से उन्होंने अबराश को कार से बाहर निकलते देखा।
वो आगे बढ़ते इससे कबल ही ठिठक कर रुक गए। अबराज फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलकर माहिर को सहारा देते हुए कार से बाहर निकाल रहा था। दोनों बारिश में भीग कर आए थे। गाड़ी से अपनी चादर निकालकर अबराज ने माहिर को लिपटाई थी और बाजुओं में उठाकर उसे हवेली के अंदर बड़ी एहतियात से दाखिल हुआ था कि कदमों की आहट से कोई जाग ना जाए। ये मंजर देखकर मजहर खशकेली को झटका सा लगा था। वो गहरी सोच में डूब गए। अबराज ने माहिर को उसके कमरे में पहुंचाया और फिर खुद भी अपने कमरे में आकर गर्म पानी से नहाकर चेंज किया। कॉफ़ी की शदीद तलब महसूस हो रही थी। हाथ खुद ब खुद मोबाइल की तरफ बढ़े, लेकिन फिर रुक गए। माहिर कपड़े बदलकर ड्रायर से बाल सुखा रही थी, पर नज़रें अबराज की दी हुई चादर से हट नहीं रही थी। शाम हुई। ट्रेजेडी रात होते होते किसी रोमानवी नावल के सीन में बदल चुकी थी। उसके साथ गुजरा हर लम्हा माहिर की जहन की स्क्रीन पर उभर रहा था। उसकी चादर उठाकर माहिर ने ओढ़ ली। उस चादर में उसके मखसूस परफ्यूम की खुशबू बसी हुई थी। माहिर को लगने लगा गोया उसके साथ मौजूद हो। लब आप ही आप मुस्कुराने लगे। वो उन्हीं ख्यालों में गुम थी कि दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई और साथ ही दरवाज़ा खुल गया। अबराज हाथ में कॉफ़ी का कप पकड़े उसके सामने एक बार फिर मौजूद था। उसने कॉफ़ी साइड टेबल पर रखी। पी लेना वरना ज़ुकाम हो जाएगा। और ये ज़ख़म साफ़ नहीं किया तुमने? कहते हुए वो फर्स्ट एड बॉक्स की तलाश में दराज खंगालने लगा। बिलाखिर कुछ जिद्दोजहद के बाद मिल ही गया। वो बेड पर उसके पैरों की जानिब बैठकर स्प्रिट से उसके पाँव का ज़ख़म साफ़ करने लगा। फिर पाँव पर पट्टी बांधकर उठ खड़ा हुआ। ज़्यादा गहरा ज़ख़म नहीं है, जल्दी ठीक हो जाएगा। हाँ, लेकिन मौज का कुछ कर लेना। ये कहकर वो कमरे से निकल गया। माहिर क्या कहती, वो तो जैसे अपने ख्वाब को जी रही थी। मजहर साहब ने अंदर आते हुए अबराज को माहिर के कमरे से निकलकर ऊपर जाते देखा और वहीं लाउंज में सोफे पर सर झुकाकर बैठ गए। वक्त कुछ संगीन फैसलों का तकाजा कर रहा था। खिज़र ने अपनी पूरी कोशिश कर ली, लेकिन कहीं से कोई भी सुराग नहीं मिल रहा था। माहिर कहाँ हो सकती है? वो समझ ही नहीं पा रहा था किस्सा था क्या। बाबा जान की बेटी माहिर जिलानी कभी मरी नहीं। उसकी मनाई जाने वाली हर बरसी एक ढोंग थी। उसके लिए दुआए मगफिरत के नाम पर अम्मा जान दुआए खैर करती थीं। चुपके चुपके सीने में कैसा राज दबाकर बैठे थे बाबा जान, जो उन्हें बेचैन भी करता था और वो जिक्र करने से इस कदर कतराते थे। उनके फ़ोन कॉल्स रिकॉर्ड निकलवाने पर भी कोई ऐसा शख्स नहीं मिला था जिसे वो पहले से जानता ना हो या जिसकी टोह में लगा जाए। उनके आने जाने की तमाम तर मालूमात निकलवाईं। कहीं किसी ऐसी जगह वो गए ही नहीं थे जहाँ उनका जाना खिज़र के इल्म में ना हो। ये गुत्थी सुलझाना उसके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। मॉम डैड की बरसी पर हमेशा से वो बहुत बड़ी न्याज का एहतमाम किया करता था। इस साल भी उसने इंतज़ामात किए थे, लेकिन अपने आबाई गांव में वो ज़िंदगी के उस मुकाम पर पहुंच चुका था कि अब वो अपने गांव वालों के लिए कुछ करना चाहता था। हमेशा अम्मा जान और बाबा जान गांव उसके साथ ही जाया करते थे। इस बार इमरजेंसी मीटिंग की वजह से बाबा जान को रुकना पड़ गया। अम्मा जान को लेकर वो गांव पहुंचा था। चैरिटी करने के लिए सबसे मुनासिब जगह उसका अपना गांव ही था। न्याज दिलाने के साथ साथ उसने गांव की फलाह व बहबूद के लिए भी कई इक़दामात किए थे। गांव वाले अपने नए गद्दी नशीन से काफ़ी खुश थे। न्याज दिलाकर वो कब्रिस्तान चला आया। हयात जेलानी और ज़ोजा हयात जेलानी दोनों कब्रें साथ साथ थीं। वो बहुत छोटा था जब यक के बाद दीगरे वो चल बसे थे। हयात साहब को जवानी में कैंसर ने ढेर कर दिया और उनकी मौत के सदमे ने आलिया बेगम को दिल का ऐसा दर्द दिया कि वो काम करना ही बंद कर गया। बड़ा सदमा था, भरा घर जैसे खाली हो गया था। तब से चची ने खिज़र के लिए उसकी माँ की जगह संभाली थी। वो अम्मा जान तो उन्हें तब से बुलाता था जब से बोलना सीखा था, और चचा ने कुछ इस अदा से उसकी ज़िंदगी में वालिद का किरदार अदा किया था कि वो चाचा जान से बढ़कर उसके लिए खुद ब खुद बाबा जान के रुतबे पर फायज़ हो गए थे। माही के अलावा उनकी और कोई औलाद नहीं थी। वो 4 साल का था जब माही पैदा हुई। छोटी सी गुड़िया के साथ घंटों खेलना उसका वाहिद मशगला हुआ करता था। माँ बाप के गम से निकलने में माही भी उसका सहारा बनी। लेकिन फिर पता नहीं क्या हुआ, अचानक पता चला कि माही मर गई है और बाबा जान उसे गांव के कब्रिस्तान में दफना कर भी आ गए। उसकी और अम्मा जान की गैर मौजूदगी में इस तजस्सुस ने तो बचपन से ही दिमाग में जगह बनाई हुई थी। उसे आज तक समझ नहीं आता था कि माही कैसे मर गई। बाबा जान ने कहा था उसका कार एक्सीडेंट हुआ, लेकिन फिर उसकी मैयत में वो और अम्मा जान क्यों शरीक नहीं थे। वो बाद में गांव पहुंचे थे। कुलख्वानी पर गांव में मशहूर था कि मैयत शहर से लाई और दफनाई गई, लेकिन शहर में भी बाबा जान ने उन्हें मैयत नहीं दिखाई थी। उसने अपने माँ और बाप की कब्र के साथ ही बनी छोटी सी कब्र पर हाथ रखा। दुख्तर सिकंदर जिलानी तख्ती पढ़कर उसने गहरा सांस लिया। वो थी, कहीं तो थी।
تم جہاں بھی ہو ماہی، میں تمہیں ڈھونڈ لوں گا، اس نے خود سے وعدہ کیا۔ لیکن کیسے؟ کوئی راستہ سجھائی نہیں دے رہا تھا۔ اماں جان سے تو کچھ پوچھنا ہی بیکار تھا۔ وہ بابا جان کی مرضی کے خلاف چلی جائیں، ایسا کب ہوا تھا؟ لیکن وہ ان کی اکلوتی اولاد کے دکھ میں جلتے انہیں کئی سالوں سے دیکھتا آ رہا تھا، اور اب برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ ان دونوں کی خاموشی اسے پاگل کیے دے رہی تھی۔ ایسی بھی کیا بات تھی، کیا مجبوری تھی؟ وہ اپنی عزت، اپنی بیٹی قربان کیے اتنی خاموشی سے بیٹھے تھے۔ خضر قبرستان سے نکلا تو اس کا دل بہت بوجھل تھا۔ اظہر صاحب کے بلانے پر ابراج فارم ہاؤس میں حاضر ہوا، جو حویلی سے کچھ ہی فاصلے پر بنا تھا۔ ان کے روبرو بیٹھا ان کے کچھ کہنے کا انتظار کر رہا تھا۔ میں تم سے کچھ ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ جی بابا جانی، وہ ہماتن گوش ہوا۔ میں نے تمہیں کل ماہر کے ساتھ، وہ کہتے کہتے رک گئے۔ ابراج چونک کر سیدھا ہوا۔ بابا ایسی کوئی بات نہیں۔ وہ ان کے چہرے پر شک کے تاثرات واضح محسوس کر پا رہا تھا۔ ان کے مزید بنا کچھ کہے ہی وہ صفائی میں بولا، میرے خیال سے تمہیں ماہر سے اب نکاح کر لینا چاہیے۔ مظہر صاحب کا اگلا جملہ بالکل ہی غیر متوقع تھا۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ بابا جانی؟ ایسا کچھ بھی نہیں جیسا آپ سمجھ رہے ہیں۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ ابراج کو اس سب کی امید ہرگز نہیں تھی۔ وہ سخت اچنبھے میں مبتلا تھا۔ دیکھو بیٹا، گھر کی بات اگر گھر میں رہ جائے گی تو بہت اچھا ہوگا۔ تم جانتے ہو ماہر کی عزت اور اس کا وقار میرے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ تمہارا اور اس کا ایک گھر میں رہنا ہی غیر مناسب ہے۔ اس گاؤں میں ہمارا نام ہے، عزت ہے۔ میں نہیں چاہتا ہم پر کبھی کوئی سوال اٹھے۔ لیکن بابا سوال کیوں اٹھیں گے؟ ایسا کچھ ہے ہی نہیں، اور ہمارا اگر ساتھ رہنا آپ کو مناسب نہیں لگتا تو آپ اس کی شادی کہیں اور کر دیں، یا پھر میں یہاں سے چلا جاتا ہوں۔ لیکن یہ سب جو آپ کہہ رہے ہیں یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ اچنبھے میں مبتلا ہوا۔ ابراج، ماہر کی شادی کہیں اور نہیں کر سکتا میں نے بہت اچھے ماحول میں اس کی پرورش کی ہے۔ وہ ان آسائشات کے بغیر زندگی نہیں گزار سکتی، اور یہ جانتے ہوئے کہ اس کا ہمارے خاندان سے کوئی خون کا رشتہ نہیں، اور پھر اس کے خاندان کے بارے میں لوگ سوال کریں گے تو ہم کیا جواب دیں گے؟ ایسے میں اچھی جگہ اس کا رشتہ ہونا ممکن نہیں۔ تو بابا جانی، آپ اس کے لیے مجھے کیوں قربان کر رہے ہیں؟ وہ شکوہ کناں ہوا۔ میں نے ماہر سے شادی کے بارے میں کبھی سوچا ہی نہیں، لیکن اب سوچنا پڑے گا۔ مظہر صاحب کا ارادہ اسے پختہ لگا۔ بابا جانی، کہ آپ کو مجھ پر بھروسہ نہیں ہے؟ ایک چھوٹی سی غلط فہمی کا شکار ہو کر آپ اتنا بڑا فیصلہ مجھ پر کیسے مسلط کر سکتے ہیں؟ اس روز جو کچھ بھی میں نے دیکھا، اگر کوئی اور وہ سب دیکھتا تو کیا محض تمہارے کہنے سے مان لیتا؟ مت بھولو، اس گھر میں تمہاری جوان بہنیں بھی موجود ہیں۔ ابراج کے لیے یہ الزام قطعی ناقابل قبول تھا، لیکن وہ شاید بھول گیا تھا یہ غازی آباد تھا، یورپ کا کوئی ماڈرن شہر نہیں۔ اسے یقیناً پہلے ہی احتیاط برتنی چاہیے تھی۔ اسے شدت سے اپنی کوتاہی کا احساس ہوا۔ بابا جان، یہ آپ ہیں، آپ تو مجھ پر بھروسہ کریں۔ میں آپ کا بیٹا ہوں۔ ایسا ماہر کے بارے میں تو بالکل بھی نہیں سوچ سکتا۔ وہ میرے سامنے بڑی ہوئی ہے۔ میں تو تیار ہوں بھروسہ کرنے کے لیے، بالکل تیار۔ میرا بیٹا کردار کا ہلکا بالکل نہیں۔ مردانگی کا ثبوت یہی ہے جو میں اپنے بیٹے سے امید کر رہا ہوں۔ وہ کسی لڑکی، بلکہ اپنے ہی گھر کی کسی لڑکی کے کردار کو سوالیہ نشان ہرگز نہیں بننے دے گا۔ وہ اسے اپنی باتوں کے جال میں پھنسا رہے تھے۔ بابا جان، آپ مجھ پر شک کر رہے ہیں اور پھر میری بے گناہی کا ثبوت بھی مانگ رہے ہیں۔ مجھے ایسی امید نہیں تھی آپ سے۔ آپ جہاں چاہیں میں وہاں شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ کیا یہ ثبوت کم ہے؟ وہ حیرت و بے یقینی میں گھرا ہوا تھا۔ اس پر اس کا اپنا باپ بے اعتباری ظاہر کر رہا تھا۔ اس کے لیے یہ ہرگز بھی کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ تو پھر سمجھو میں یہی چاہتا ہوں کہ تمہاری دلہن ماہر بنے۔ انہوں نے قصہ مختصر کیا۔ وہ اس امیچور سی لڑکی کو اس کے ساتھ باندھنے پر صرف اس لیے تلے ہوئے تھے کیونکہ انہیں اس پر اعتبار نہیں تھا۔ یہ سوچ کر ہی ابراج شوق میں تھا۔ اور اگر میں انکار کر دوں؟ اس نے پوچھا۔ تو گنہگاروں کو سزا دینا غازی آباد کے سردار کا اولین فرض ہے۔ تمہیں اور ماہر دونوں کو جواب دینا ہوگا۔ بصورت دیگر نکاح پڑھواؤ اور معاملہ رفع دفع ہو جائے گا۔ ویسے بھی وہ ہمیشہ سے اسی گھر میں رہ رہی ہے، تبدیلی کیا آئے گی؟ صرف نکاح کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ پوری زندگی کے لیے تم آزاد رہو گے، جب جو جی چاہے کرو۔ اس بے ضرر کے ہونے نہ ہونے سے تمہاری زندگی پر کیا ہی اثر پڑے گا؟ ہاں، لیکن یہ ثابت ضرور ہو جائے گا کہ میری آنکھوں نے شاید دھوکہ کھایا۔ ویسے بھی اب غازی آباد کو تمہاری ضرورت ہے۔ اگلے سردار تم ہوگے۔ غازی آباد کی تقدیر اب تمہارے ہاتھوں لکھی جائے گی۔ اب تم اس قابل تو بلا شبہ ہو چکے ہو۔ گھیرا ابراج کے گرد تنگ ہوتا جا رہا تھا۔ وہ کسی بھی جواب دہی سے ڈرتا نہیں تھا، لیکن باپ کی نظریں، وہ پچھلے 3 دنوں سے نہ جانے کہاں غائب تھا۔ نظریں اسی کی کھوج میں تھیں۔ موچ نکلوا لی تھی، اب آسانی سے چل پا رہی تھی۔ زخم بھی سوکھ رہا تھا۔
بی بی صاحبہ بلا رہی ہیں۔ بوا کے پیغام پر وہ ان کے کمرے میں حاضر ہوئی۔ کپڑوں کا انبار بکھرا اس کا منتظر تھا، گویا ایک بار پھر الماری سیٹ کرنے کا کام اس کے ذمہ آیا تھا۔ بی بی صاحبہ واش روم میں تھی اور وہ انتہائی مگن ہو کر اپنی عادت سے مجبور گنگناتے ہوئے کپڑے الماری میں سیٹ کر رہی تھی۔ کھلے دروازے سے وہ اندر داخل ہوا۔ پشت پر سایہ محسوس کر کے وہ یکدم پلٹی۔ بکھرے بال، سوجی آنکھیں، بگڑے تیور لیے ابراش کھڑا تھا۔ چاند کہاں سے نکلا ہے؟ اس کی زبان پھسلی۔ تم اپنے کام سے کام رکھو، انتہائی رکھائی سے کہہ کر وہ واپس پلٹ گیا۔ انہیں کیا ہوا؟ وہ سوچنے لگی۔ اتنی سختی سے پہلے تو کبھی بات نہیں کی تھی۔ نرمی نہیں تھی، لیکن ایسا بھی نہیں تھا کہ اسے دیکھنا ہی گوارا نہ کرتا۔ اکھڑے اکھڑے سے میرے سرکار نظر آتے ہیں۔ وہ رات کو کافی پھینٹ رہا تھا جب وہ پیچھے سے کچن میں آن وارد ہوئی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ معمول سے ہٹ کر غضبناک ہوتا دکھائی دیا۔ اور یہ کیسے بات کرتی ہو تم؟ کسی نے گفتگو کا طریقہ نہیں سکھایا تمہیں؟ وہ کافی وہیں چھوڑ کر اس پر آگ کے شعلے برساتا وہاں سے فوراً واک آؤٹ کر گیا، مبادا پھر انہیں ساتھ دیکھ کر کوئی اور رنگ دے دیا جائے۔ موصوف کو ہوا کیا ہے؟ وہ بھی اپنے نام کی ایک ہی تھی۔ کافی بنائی اور اس کے کمرے کے باہر ٹیبل پر رکھ کر دستک دی۔ دروازہ جھٹ سے کھلا۔ ابراش کو امید نہیں تھی اس رویے کے بعد بھی وہ اس کے پیچھے آ سکتی ہے۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں کافی دینے آئی تھی۔ اس نے کافی کا مگ اٹھا کر ابراش کو پیش کیا۔ ابراش نے ایک ہاتھ سے کافی پکڑ لی اور دوسرے ہاتھ سے اس کی کلائی جس میں بے شمار چوڑیاں تھیں۔ کئی ٹوٹ کر ابراش کے ہاتھوں میں پیوست ہو گئیں اور کئی ٹکڑے ماہر کے بازو کو چھلنی کر گئے۔ آئندہ میرے آس پاس نظر آنے کی غلطی مت کرنا۔ ابراش کی آنکھیں شعلے اگل رہی تھیں۔ ماہر کی آنکھوں میں چوٹ کی تکلیف سے زیادہ اس کے اس رویے نے آنسو بھر دیے تھے۔ کھینچ کر اس نے ابراش سے اپنی کلائی آزاد کروائی جو جگہ جگہ سے زخمی تھی اور خون بہہ رہا تھا۔ وہ وہاں ایک بھی پل مزید رکے بنا تیزی سے زینہ پھلانگتی ہوئی نیچے اپنے کمرے کی جانب غائب ہو گئی۔ اس افتاد میں دوپٹہ وہیں زمین پر ابراش کے کمرے کے باہر گرا رہ گیا۔ وہ وہیں کھڑا اب اپنے ہاتھ پر آئی چوٹ کو گھورنے لگا۔ اسی وقت کہیں سے ہاجرہ نمودار ہوئی۔ کیا ہوا بھائی؟ انداز سوالیہ ضرور تھا مگر سامنے ٹوٹی بکھری چوڑیاں، زمین بوس ماہر کا دوپٹہ اور اس کے ہاتھوں سے رستا خون۔ ہاجرہ کی آنکھوں میں خود بخود جواب چھلکا۔ بہن کی نظروں میں اتری شک کی لہر سے ابراش کو جھٹکا سا لگا تھا۔ ہاجرہ کے سسرال والے جلد شادی کی تاریخ چاہ رہے تھے۔ اس کی ساس کی طبیعت زیادہ ہی بگڑ چکی تھی، اس لیے تاریخ مقرر کر دی گئی۔ چند ہی دنوں میں شادی کی رسمیں شروع ہونے والی تھیں۔ ابراش، میں نے بہت انتظار کیا تمہارے جواب کے لیے۔ مظہر صاحب نے ایک بار پھر اسے دھر لیا۔ میرے جواب کی کیا ضرورت ہے بابا جانی؟ جیسے آپ چاہیں گے وہی ہوگا۔ کچھ پوز لینے کے بعد وہ بولا، اچھا لگتا مجھے اگر کہتے کہ وہی کرنا چاہتے ہو جو میں کہہ رہا ہوں۔ تمہارا باپ ہوں، کچھ حق تو رکھتا ہوں تم پر۔ جواب میں وہ خاموش رہا۔ ٹھیک ہے، تو پھر اگر تم نے ارادہ بنا ہی لیا ہے تو دیر نہیں کرنی چاہیے۔ ہمیں نکاح کے فرض سے سبکدوش ہو جانا چاہیے۔ لیکن ابھی تو ہاجرہ آپا کی شادی ہے نا؟ ہاں، اسی لیے خاموشی سے نکاح ہوگا، ورنہ اعلانیہ رسم کرتے۔ میں نہیں چاہتا کہ اس فیصلے کی وجہ سے تمہاری بہن کی زندگی میں کوئی رکاوٹ آئے۔ تم تو جانتے ہو لوگ کیسی کیسی باتیں بناتے ہیں۔ بہتر ہے اس کی شادی ہو جائے، پھر وقت آنے پر ہم خود ہی اعلان کر دیں گے۔ فی الحال بس نکاح ضروری ہے۔ وہ کیا ہی اختلاف کرتا جب اس نے کڑوا گھونٹ بھرنے کا فیصلہ کر ہی لیا تھا۔ پھر آج ہو یا کل، خفیہ ہو یا اعلانیہ، اس سے اس کے مجروح جذبات کو کچھ فرق نہیں پڑتا تھا۔ ہاجرہ کی شادی کی رسمیں شروع ہو چکی تھیں۔ آج مائیوں کی رسم تھی، وہ بھی گلابی رنگ کی شفون کی گھیردار فراق زیب تن کیے، کانوں میں چاندی کے جھمکے پہنے، ہلکا سا مسکارا اور آئی لائنر لگا کر تیار تھی۔ رسم تو عورتوں کی ہی تھی، اس لیے مردوں کو شمولیت کی اجازت نہیں تھی۔ حویلی کے لان کو بہت ہی خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ رسم شروع ہونے میں کچھ وقت تھا۔ وہ اداس چہرہ لیے جگمگاتی ہوئی لائٹس کے نیچے بیٹھی تھی۔ بابا جانی تمہیں بلا رہے ہیں۔ وہ سیاہ کرتا شلوار میں ملبوس تھا، چہرہ بالکل سپاٹ۔ ماہر نے پلٹ کر اس کی جانب دیکھا تک نہیں۔ میرے پاس پوری رات نہیں کہ تمہارے انتظار میں کھڑا رہوں۔ وہ نہایت ہی اکتایا ہوا تھا، گویا اپنی بدتمیزیوں کا احساس ابھی تک نہیں ہوا۔ وہ خاموشی سے کھڑی ہوئی اور اندر کی جانب بڑھنے لگی۔ ابراش نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھے آپ کے ساتھ نہیں جانا۔ اس نے ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی مگر بے سود۔ ظالم کی گرفت مضبوط تھی، گویا نہ چھوڑنے کے لیے ہی پکڑا ہو۔ چلو میرے ساتھ۔ وہ تقریباً زبردستی کھینچتے ہوئے اسے گاڑی تک لایا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ کار کی بیک سیٹ پر بیٹھ گئی۔ اس نے خاموشی سے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ شادی کے شور و گل سے پریشان مظہر صاحب فارم ہاؤس شفٹ ہو چکے تھے۔ انہیں زیادہ ہنگامہ آرائی پسند نہیں تھی اور بچیوں کی خوشی میں بھی دخل دینا نہیں چاہ رہے تھے۔ فارم ہاؤس پہنچ کر وہ خود ہی گاڑی سے باہر نکلی۔
فارم ہاؤس بالکل ویران سا لگ رہا تھا۔ ابراج تیز تیز ڈگ بھر رہا تھا۔ وہ اپنی سپیڈ اس سے میچ کرنے کے لیے جی جان لگا رہی تھی۔ اندھیرے میں اکیلے پیچھے رہ جانے سے اسے انتہائی ڈر لگ رہا تھا۔ بیٹھک میں داخل ہوئے تو مظہر صاحب اور چچا گل شیر انہیں منتظر ملے۔ آؤ بیٹا بیٹھو یہاں پر۔ ان کے کہنے پر وہ آرام سے صوفے پر بیٹھ گئی۔ تم بھی بیٹھو۔ مظہر صاحب کے اشارے پر وہ بھی اس کے برابر مناسب فاصلہ رکھ کر نشست فرما ہوا۔ ماہر بیٹا تمہیں مجھ پر بھروسہ ہے؟ بولو ہے نا؟ وہ اچنبے میں تھی۔ یہ اس سے اعتبار کی سند کیوں کر مانگی جا رہی تھی؟ جی، وہ اور کیا کہتی؟ شاباش، تو پھر بس وہی کرنا ہے جو میں کہتا ہوں۔ ساتھ ہی انہوں نے گلشیر چچا کو اشارہ کیا۔ چچا اٹھ کر باہر نکل گئے۔ جب لوٹے تو ان کے ہمراہ مولوی صاحب تھے، جن کا سوال سن کر حیرت کے مارے ماہر کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ ماہر کہاں ہے؟ حاجرہ نے اپٹن کی رسم شروع ہونے کے بعد بھی اسے نہ پا کر پوچھا۔ کیا معلوم، سارا نے شانے اچکا دیے۔ اتنے میں گیٹ کھلا۔ بلیک سویک پورچ میں رکی۔ اندر سے ابراش اور ماہر دونوں برآمد ہوئے۔ حاضرین کی نگاہوں کا مرکز بنے پھر دونوں ہی حویلی میں اندر اپنے اپنے کمرے میں جا گھسے۔ رسم کے بعد حاجرہ ماہر کے کمرے میں آئی تھی۔ دیکھا تو وہ تیز بخار میں پھنک رہی تھی۔ چہرہ زرد پڑا ہوا تھا۔ حاجرہ نے اپنا ہار سنگھار سنبھالتے ہوئے تھرمامیٹر سے پہلے اس کا بخار چیک کیا، پھر اسے اپنے حساب سے میڈیسن دے کر آرام کی تلقین کرتی وہاں سے چلی گئی۔ بھائی، وہ رات کو ٹیرس پر نہ جانے کن خیالوں میں کھویا ہوا تھا جب حاجرہ نے اسے مخاطب کیا۔ آئیے، کیسی ہیں؟ کیسا رہا سب کچھ؟ سب ٹھیک تھا، لیکن تم اور ماہر اچانک کہاں چلے گئے تھے؟ اس نے دل میں مچلتا سوال کر ہی ڈالا۔ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، ڈاکٹر کے پاس گئے تھے۔ تو پھر میڈیسن کیوں نہیں دلائی؟ بخار سے برا حال ہے اس کا، نیم بے ہوش حالت میں پڑی ہوئی ہے۔ ڈاکٹر ملا نہیں۔ پہلا تیر ہوا میں چلایا تھا، کامیاب ہوا تو دوسرا جھوٹ بھی بنا گڑبڑائے نکلا۔ تو کسی دوسرے ڈاکٹر کے پاس لے جاتے، ایسا نہ ہو صبح تک اللہ کو پیاری ہو جائے۔ بہت شدید بخار ہے اسے۔ میری شادی ہے، رنگ میں بھنگ مت ڈال دینا، ایسا نہ ہو شادی کا گھر میت کے گھر میں تبدیل ہو جائے۔ جواب میں وہ بالکل خاموش رہا۔ کوئی بات ہے بھائی، اگر چاہو تو مجھ سے شیئر کر سکتے ہو۔ حاجرہ نے گہری خاموشی توڑنے کی دعوت پیش کی۔ نہیں، کوئی بات نہیں، بس تمہارے چلے جانے کا سوچ رہا ہوں۔ گھر میں سکون ہو جائے گا، کوئی میرے معاملات میں ٹانگ گھسانے نہیں آئے گا۔ وہ تو ہے، حاجرہ نے بالکل برا نہیں مانا، لیکن میں بس جاتے جاتے تم سے کہنا چاہ رہی تھی، پورا یورپ گھوم لیا پر لوٹ کے بدھو گھر کو آئے۔ کیا مطلب؟ وہ اس کی زمانی بات کا مطلب واقعی نہیں سمجھا۔ ماہر، آئی مین سیریسلی؟ حاجرہ کا انداز سوالیہ تھا۔ اپنی شادی پر دھیان دو، وہ زیادہ ضروری ہے۔ تیل کی بدبو آ رہی ہے تم سے، نہاؤ جا کر، مجھے نیند آ رہی ہے، میں بھی سونے جا رہا ہوں۔ وہ اسے ٹال کر نکل گیا تھا۔ جی تو ڈیئر لسنرز، آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے یہیں پر، اور یہ ناول زیادہ طویل نہیں ہے، اس کی زیادہ سے زیادہ 3 ایپیسوڈ ہوں گی اور اس کے بعد جو ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ کہانی انٹرسٹنگ لگ رہی ہے، دیکھتے ہیں آگے کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ اگر اچھی نہیں بھی ہوئی تو زیادہ دیر جھیلنا نہیں پڑے گا، جلدی ختم ہو جائے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔